बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पीटीआई में जो भगदड़ मची हुई है और जिसके आसार हमें नज़र आ रहे हैं, तो उस पर ये क़यास आराइयाँ हो रही हैं कि पीटीआई का कौन सा लीडर किस पार्टी में जाएगा। अब डेफिनेटली तरीके से तो कोई भी नहीं कह सकता कि फ़लाँ पार्टी में जाएगा, लेकिन कुछ लोगों के बारे में मालूमात मिल रही हैं। मसलन परवेज़ खट्टक के बारे में ये अफ़वाह उड़ी हुई है कि उसने ज़रदारी से रब्ता किया है। ये अफ़वाह गलत है या सही ये नहीं कह सकते, लेकिन अफवाह जब उड़ती है तो उसकी कोई बेस होती है। परवेज़ खट्टक के पीपल्स पार्टी वालों से कुछ राब्ते तो बहरहाल माजी में रहे हैं। तो कुछ इसी तरह दूसरे लीडरों के बारे में भी चीज़ें सामने आ रही हैं जो इशारे दे रही हैं कि वो कहाँ जा सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, एक छोटा सा पहले अज़राह तफन्नुन एक तबसरा सुन लीजिए। मोहतरम रज़ी साहब ने परसों एक ट्वीट किया कि मौलाना फजल रहमान पर काला जादू इसलिए नहीं चला। उनका इशारा था वहाँ इंतखाबी जीत की तरफ। ये जादू इसलिए नहीं चला कि जो लोग नमाज पढ़ते हैं और वज़ू कायम रखते हैं और पाक साफ रहते हैं तो उन पर काला जादू नहीं चलता। ये तंज था बनी गाला के जादूगर की तरफ। मैंने उसका नाम रखा हुआ भूत प्रेत हाउस। तो जो भूत प्रेत हाउस है उसका जादू इसलिए नहीं चला। तो ये बात बुनियादी तौर पर जुज़वी हद तक सही है कि नमाजी आदमी पर जो पाक साफ रहता हो जादू टूने का असर कम होता ज़रूर है, लेकिन कम होता है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि सिर्फ नमाजी रहने से और बावजू रहने से आप पर जादू असर कर ही नहीं सकता। अगर जादू कवी है, ताकतवर है, तो ज़ाहिर है उसका मुकाबला किसी दूसरे तरीके से करना पड़ता है। जैसे कोई आदमी हिफ़्ज़ाने सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता हो, ग़िज़ा में भी ध्यान देता हो और जितनी भी मुज़र्रे सेहत चीज़ें हैं उनसे बचता हो, वर्जिश करता हो, साफ़ हवा में रहता हो, तो यकीनन उसके बीमार होने के इम्कानात कम होते हैं। लेकिन ये गारंटी नहीं दी जा सकती कि चूँकि वो हिफ़्ज़ाने सेहत का पाबंद है, इसलिए उस पर किसी बीमारी का, किसी वायरस का, किसी अंदरूनी एक्यूट मर्ज़ का हमला नहीं हो सकता है। इसी तरह ये जादू का मसला है। बहरहाल ये बात थोड़ी संजीदा हो गई। मैंने अज़राह मज़ाक इस ट्वीट का जवाब ये दिया कि जादू ना होने की एक वजह ये भी है कि मौलाना फजल रहमान दरियाए सिंध के उस पार है और ये जो भूत प्रेत हाउस है ये दरिया के इस पार। किसी भी जादूगर से आप पूछ लीजिए या सहर व साहिरी का मुताला करने वाले किसी भी आदमी से आप रब्ता करें तो वो आपको बताएगा कि अगर बीच में कोई दरिया आता हो, बल्कि इवन कोई बड़ी नहर जो बहुत चौड़ी हो, जैसे पाकिस्तान में बड़ी बड़ी लिंक नहरें हैं, वो बहुत चौड़ी नहरें हैं, यानी जिसके पानी की जो चादर है उसकी जो विड्थ है वो ज़्यादा हो एक ख़ास अरसे, तो जादूगर के जो मुवक्किल है वो उसे पार नहीं कर सकते। इसमें कितनी हकीकत है ज़ाहिर है हमने तो ना मुवक्किल देखे हैं, ना उनको प्रवास करते हुए देखा है, ना उनकी क़ुव्वत प्रवास के बारे में हमारा कोई मुशाहिदा है, लेकिन किताबों में यही पढ़ा है और आमलों से यही सुना है कि जादू दरिया पार नहीं कर सकता। तो मैंने रज़ी साहब की इस ट्वीट का ये जवाब दिया। तो ये आपके तफन्नुन तबा के लिए मैंने इसको यहाँ भी प्रोड्यूस कर दिया है। तो सर फहरिस्त जनाब जो भागने वाले हैं उनमें तो शाह महमूद कुरैशी है, जिनको इमरान खान ने तंज़ीम नौ में बेइज्जत कर दिया है। उनके पास सीनियर नायब सदर का ओहदा था, वो उनसे छीन लिया गया है। अब ये एक बड़ी मज़ा खेज़ बात है कि ये जो तंज़ीम नौ हुई है इसके बारे में ये कहा गया था कि पख्तूनख्वा में जो इनको ज़िल्लतनाक शिकस्त हुई है ये उसकी वजह से ज़िम्मेदारी डालते हुए ये काम किया गया। तो मसला ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब का सारा हल्का जो है वो पंजाब में, बल्कि जनूबी पंजाब में, और उनके पास वजारत भी खारजा की है। उनका सूबा पख्तूनख्वा की बल्दियाती सियासत से क्या लेना देना। ये चक्कर कुछ और था, और चक्कर ये था कि पिछले 1.5 साल से, जो 2 साल से इन हाउस तब्दीली के बार बार एडवेंचर होने की कोशिश होती रही, एडवेंचर करने की कोशिश होती रही, तो हर बार शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में यही सुना गया कि उन्होंने खुद को पेश कर दिया है कि जनाब मैं हाजिर हूँ केयर टेकर वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए और मेरे साथ इतने आदमी हैं। तो लेकिन वो बात आगे नहीं बढ़ सकी, और बात आगे ना बढ़ सकने की वजह आपके इल्म में है कि वो नवाज शरीफ साहब तैयार नहीं हो रहे थे। हर बार एक ट्राई होती थी मुख्तलिफ हलकों की तरफ से, पीपल्स पार्टी फ़ौरन तैयार हो जाती थी, और मुस्लिम लीग नून की तरफ से मिले जुले सिग्नल आते थे, कभी इनकार के कभी खामोशी के, और हर बार शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए खुद को पेश करते रहे। तो ये ज़ाहिर है जब आप सबको पता है, सहाफ़ियों को पता है, अखबार दूसरे ज़राए को पता है, तो इमरान खान को क्यों पता नहीं होगा। इमरान खान को भी पता है, और मुझे लगता है कि इमरान खान ने उसका गुस्सा निकाला है और उसको बेइज्जत करके रख दिया है। बहरहाल अब शाह महमूद कुरैशी क्या करेंगे, कल परसों तो को बयान देने वाले नहीं हैं, लेकिन अब जब वक्त आ रहा है तो ज़्यादातर लोगों को ये यकीन है कि वो पीपल्स पार्टी में जाएंगे, क्योंकि मुस्लिम लीग उनको नहीं लेगी। और शाह महमूद कुरैशी साहब एक सियासत का एक अनोखा किरदार हैं, जिनकी तमाम तर आमदनी उनके मुरीदों की जेबों से आती है। यानी मुरीदों का इज्तिमा होता है, हर मुरीद पाबंद होता है कि अपने जेब से नकदी निकाल कर इनको पेश करे,
اور ان کی جو اور خواتین ہیں، بچیاں ہیں، وہ جتنا زیور انہوں نے پہن رکھا ہوتا ہے وہ اتار دیتی ہیں۔ یہ اتنے اس معاملے میں شاہ محمود قریشی صاحب اتنے زیادہ اصول پرست ہیں کہ اگر کوئی غریب بچی کے انگلی میں چاندی کا 250 روپے کا چھلا ہے تو وہ بھی اتروا لیتے ہیں۔ کسی کے گھر میں بھوک ناچے یا ان کے تن پر کپڑا نہ ہو، ان کا تقاضا ہوتا ہے کہ یہ ہمیں زیور بھی دو، پیسے بھی دو، ورنہ جہنم میں جاؤ گے۔ تو یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں گمان یہی ہے کہ یہ پیپلز پارٹی میں جائیں گے۔ ان سے زیادہ دلچسپ مسئلہ جو ہے وہ شیخ رشید کا ہے کہ وہ کس پارٹی میں جائیں گے۔ بظاہر تو ان کی ویسے تو ان کی پارٹی ہے ون مین پارٹی، لیکن عملاً وہ تحریک انصاف کا حصہ ہے، اور ہر دور میں یوں کہنا چاہیے کہ وہ پرویز مشرف لیگ کا حصہ رہے ہیں۔ پرویز مشرف نام بدل بدل کر آتا ہے، ایوب خان کا نام، کبھی یحییٰ خان کا نام، کبھی ضیاء الحق کا نام، کبھی پرویز مشرف کا نام، کبھی کوئی اور شکریہ شریف کا نام، تو یہ اس میں شامل ہوتا ہے۔ اب اچانک جو ایک فنڈامنٹل چینج آیا ہے وہ یہ ہے کہ جمہوریت کو رستہ مل رہا ہے پاکستان میں پہلی بار اس حد تک کہ وہ تقریباً ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک 100% تو نہیں لیکن 70-80% جمہوریت کا نظام جو ہے وہ بحال ہونے والا ہے۔ اور جہاں جمہوریت ہوگی وہاں شیخ رشید تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ شیخ رشید کو تو اس کے پاس کوئی گیٹ نمبر یہ اپنی تقریروں میں کہا کرتا ہے فلاں گیٹ نمبر، تو شیخ رشید کو جتنے بھی ووٹ پڑتے ہیں وہ اس گیٹ سے پڑتے ہیں ہر مرتبہ، چاہے وہ نواز شریف کے ساتھ ہو، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے آزاد ہو، تو اس گیٹ سے اس کو ووٹ پڑتے ہیں۔ تو وہ گیٹ اب بند ہو رہا ہے، چنانچہ شیخ رشید کی اداسی اور مایوسی آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی پریس کانفرنس ہے، اس کے بریفنگ، اخبار روزے سے بات چیت، بیان بازی، اس میں کوئی گرم جوشی نظر نہیں آتی، وہ چمک دمک جو ماضی میں رہی ہے اس کا خاصہ وہ ہمیں نظر نہیں آتی، بلکہ ایک قسم کی مایوسی ہے۔ اور اسی وجہ سے شیخ رشید نے پچھلے دنوں یہ بیان دیا کہ میں شاید سیاست چھوڑ دوں۔ ظاہر ہے جب اس گیٹ سے ووٹ ہی نہیں ملیں گے تو پھر سیاست کا فائدہ کیا؟ اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس کو کوئی پارٹی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہاں تک کہ لبیک بھی ہر آدمی کو لے سکتی ہے، اس کو نہیں لے سکتی۔ نہ یہ ایم کیو میں جا سکتا ہے، نہ پیپلز پارٹی میں جا سکتا ہے، نہ مسلم لیگ نون میں جا سکتا۔ ہاں ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ پچھلے دنوں اس نے کچھ لوگوں سے رابطے کیے ہیں کہ کیا مسلم لیگ نون کے ساتھ میری معافی تلافی ہو سکتی ہے، اس کو جواب انکار میں ملا۔ تو شیخ رشید میرا خیال ہے اب کسی پارٹی میں نہیں جائے گا، یہ وہیں کہیں نالا لئی کے پاس کوئی جھونپڑی بنا کر وہاں کچھ چلو بھر پانی تلاش کرے گا، اور کوئی اس کے پاس راستہ نہیں ہے۔ عامر لیاقت جو عمران خان کی تاریخ میں زمین و آسمان کے سارے قلابے ملاتے ملاتے گھن چکر ہو گیا تھا، اب وہ ایم کیو ایم کی طرف واپس جا رہا ہے، یعنی پی ٹی آئی چھوڑنے کا اعلان کیے بغیر وہ عملاً پی ٹی آئی کو چھوڑ چکا ہے اور واپس مہاجر سیاست کے نعرے کی طرف پلٹ گیا ہے۔ یہ عالم آن لائن یعنی جس کی تقریریں دیکھیں اور جس کا کردار دیکھیں اور جس کی اب موجودہ یہ کلا بازی دیکھیں، جن کو چیزیں نظر آ جاتی ہیں وہ کلا بازی لگانے میں دیر نہیں کرتے۔ اسی طرح بابر وان کا مسئلہ ہے، وہ پیپلز پارٹی میں واپس چلے جائے گا۔ بابر وان نے سیاست شروع کی تھی جماعت اسلامی سے، پھر کچھ اس نے وہاں ایسے کوئی کارنامے کیے کہ وہ جماعت اسلامی والوں نے اس سے معافی مانگ لی کہ بھئی آپ، اس کے بعد یہ پھر ضیاء الحق کے ساتھ چلا گیا، اور جب بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی تو اس نے مٹھائی تقسیم کی تھی، اور پھر زرداری صاحب نے شاید ان کی اس ادا کو بہت پسند کیا کہ جس نے بھٹو کی پھانسی پر مٹھائی بانٹی بڑا بہادر آدمی ہوگا، تو اس کو وزیر رکھ لیا، اور جیسے پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہوئی اب یہ پی ٹی آئی میں چلا گیا، اور اب جب پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہونے والی ہے تو ظاہر ہے یہ کوئی پارٹی بدلنے میں دیر نہیں لگائے گا، اور مسلم لیگ نون یا جماعت اسلامی کی طرف جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ جائے گا پیپلز پارٹی کی طرف۔ اعظم سواتی کہاں جائے گا؟ اس کے پاس ایک رستہ تو ہے کہ یہ جے یو آئی میں واپس چلا جائے، کیونکہ اس نے اپنی سیاست کا آغاز جے یو آئی سے کیا تھا، لیکن یہ اب اتنا گندا ہو چکا ہے، اتنا ذلیل اور اتنا رسوا ہو چکا ہے، اس کے مکروہ اور سیاہ کارنامے اتنے زیادہ زبان زد عام ہے کہ کوئی بھی معقول پارٹی اسے لینے سے انکار کر دے گی۔ پیپلز پارٹی کو کچھ پتہ نہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی ہر قسم کا مال لینے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ اور بابر وان سے یاد آیا کہ ایک پنجاب کا ایک ہے جوہان، کیا نام ہے اس کا، فردوس عاشق عوان سے بھی زیادہ بد زبان، بدتمیز اور منہ سے غلاظت بکھیرنے والا وہ چوہان نام کا جو وزیر ہے، وہ پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے اس نے تیاری شروع کر دی ہے۔ ایک مرتبہ اس نے جی بھٹو کا نعرہ لگوایا، اور 2-3 دن پہلے اس نے بے نظیر بھٹو کی جو جہاں ان کو شہید کیا گیا تھا وہاں کوئی نشانی تھی تو اس نے دیکھ بھال کرنے کا، اور اس کا باقاعدہ پریس کو اس نے کہا کہ میری یہ خبر ذرا نمایاں طریقے سے چلواؤ، تو صاف ظاہر ہے کہ وہ پیپلز پارٹی میں جانے کی تیاری کر رہا ہے۔
अच्छा, बाकी मज़ीद कुछ तफ़सीलात मिलेंगे तो मैं बता दूँगा। 2 वज़ीरों का मैं ज़िक्र कर देता हूँ अंदाज़े से, क्योंकि उनके बारे में मुझे पता नहीं कि उनका सियासी बैकग्राउंड क्या, सियासी असासे क्या। एक तो वो जो गंडापुर है, जो अपनी गुंडागर्दी के लिए और शराब नोशी के लिए बहुत मशहूर है, तो वो पता नहीं किस पार्टी में जाएगा। उसका जो ख़ानदानी पस मंज़र है उसमें उसके जो बड़े थे वो सुना सुना गया है कि वो पीपल्स पार्टी में हुआ करते थे, तो शायद पीपल्स पार्टी की तरफ जाए। अगर नहीं गया तो सियासत छोड़ देगा और वो अड्डा बना लेगा। अड्डे में बहुत कमाई होती है, उसमें बाकायदा यानी टैका भी होता है, लोग आते हैं और सलाम करते हैं। और ड्रग्स वगैरह का मामला आपके इलम में है ही। यही मामला वो मेरे ख्याल में उस वज़ीर का होगा जो पेरिस में बहुत बेइज्जत होकर आया है, जिसने खुदा को जान देनी है, और जो खुदा को जान देनी है का नारा लगाकर फिर ऐसा झूठ बोलता है कि शेख रशीद को भी शर्मिंदा कर देता है। पेरिस में इसने कहा कि जिस सहाफ़ी ने मुझसे कश्मीर के बारे में सवाल किया था उसको फैंटा लगाओ। तो इस बयान का फ्रांस की हुकूमत ने नोटिस ले लिया। उस नोटिस से होगा तो खैर कुछ नहीं, लेकिन इसकी जो इज़्ज़त अफ़ज़ाई हुई है वो फिर आपने देखी है। तो अगर ये पीपल्स पार्टी में जाने की कोशिश करता है तो पीपल्स पार्टी वालों को इनकार कर देना चाहिए कि भी हमें हर तरह के बदबूदार आदमी कबूल है, लेकिन इतनी ज़्यादा बदबूदार आदमी को भी लेने के काबिल भी नहीं है कि जिसकी महक से पार्टी के काउंसिल का इजलास हो रहा हो और सब के सब बेहोश हो जाएँ। तो नाज़रीन, मज़ीद के बारे में भी कुछ अंदाज़े और कुछ मालूमात लेकर मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, और इसी दौरान आप बाप पार्टी का मुस्तकबिल भी देख लीजिएगा, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसका सादक सजरानी इन दिनों तकदीर के घेरे में है। तो नाज़रीन, ये अब तक की सूरत हाल थी। तो इंशाअल्लाह मज़ीद मालूमात मिलते ही दोबारा किसी व्लॉग में मैं इनका ज़िक्र करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।